हेलो गाइस, तो कैसे हैं आप सब। आज हम शुरू करने जा रहे हैं एक वर्सेस वीडियो जो दो कैरेक्टर्स के दरमियान बैटल होगी। तो हमारा सबसे पहले कैरेक्टर है वो है सेंट्री, और दूसरा कैरेक्टर है जिससे पहले हाइपीरियन के साथ भी लड़ाई हुई थी और हाइपीरियन उससे जीता था, वो है ग्लैडिएटर। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो सेंट्री यानी बॉब रेनॉल्ड, ये मार्वल कॉमिक का वन ऑफ द मोस्ट पावरफुल कैरेक्टर है और ग्लैडिएटर भी बहुत पावरफुल है। इस कैरेक्टर को हमने पहली बार देखा था द सेंट्री इशू 1 सितंबर 2000 में, एंड इसे बनाया गया था पॉल जेनकिंस एंड जेन ली, जो इसके राइटर और क्रिएटर हैं। तो अब इसकी ओरिजिन के बारे में बात करते हैं। बॉब रेनॉल्ड जो था वो एक ओवरवेट था और उसे याद आया कि वो सेंट्री है, यानी वो एक सुपर हीरो है जिसके अंदर पावर ऑफ 1 मिलियन एक्सप्लोडिंग सन के 1 मिलियन स्टार्स, सन की जितने स्टार्स की पावर है उसमें। वो उसे एक स्पेशल सीरम से मिले थे, जैसे कैप्टन अमेरिका को मिले थे। तो जब इसे पता चल जाता है तो इसकी एक ही कमज़ोरी है सेंट्री की, कि इसे जैसे ही पावर के बारे में पता चल जाता है इसके अंदर वॉइड भी ज़िंदा हो जाता है। वॉइड इसकी एक बुरी आइडेंटिटी है जो सबको मारता ही रहता है, एक डार्क वर्जन ऑफ सेंट्री। तो अब हम इसकी पावर्स के बात करते हैं। तो इसकी पावर की लिस्ट बहुत बड़ी है। सुपर ह्यूमन फिजिकल कंडीशन, यानी वो बॉडी सब कुछ सुपर ह्यूमन की तरह होगा। सुपर ह्यूमन सेंसेस जैसे स्पाइडी सेंसेस है, वो उसे सुपर ह्यूमन सेंसेस भी कहा जाता है, लेकिन स्पाइडी सेंसेस थोड़ा ज़्यादा तेज़ है। एनर्जी मैनिपुलेशन, यानी एनर्जी को मैनिपुलेट कर सकता है। रीजनरेशन, यानी जो पार्ट कट जाए जैसे डेडपुल की तरह उसे रीजनरेट कर सकता है। इमोर्टेलिटी, कभी नहीं मर सकता। नए इनवरेबिलिटी, यानी कुछ गुने चुने चीज़ों के अलावा वो सबसे इनवरेबल है, कुछ चीज़ का भी उसे असर नहीं होता। फोटोकाइनेसिस, फ्लाइट यानी उड़ सकते हैं। माइक्रोस्कोपिक विजन, टेलीस्कोपिक विजन, इंफ्रारेड विजन यानी आर पार देख सकते हैं सब चीज़ों के। एक्सरा विजन, टेलीपोर्टेशन, टेलीपोर्ट हो सकता है। साइकोनिक पावर, यानी कुछ हद तक टेलीपैथी वगैरह। इनविंसिबिलिटी, कुछ किसी चीज़ का भी उस पर असर नहीं होता। और मैटर मैनिपुलेशन, मैटर को मैनिपुलेट कर सकता है। रिजरेक्शन, बायोकाइनेसिस, पावर शेयरिंग, रिजरेक्शन यानी मुर्दों को ज़िंदा कर सकता है। और वॉइड के साथ इससे कुछ ही पावर ज़्यादा है क्योंकि वो इसका एक फॉर्म है। एम्ब्रेकनेस, डेड टच, एटॉमिक काइनेसिस, नाइट एंड नेगेटिव जोन, क्लायोरोनेस एंड मोलिकुलर मैनिपुलेशन। और अगर आप सेंट्री के बारे में सही जानना चाहते हैं तो मैंने एक वीडियो पोस्ट भी की है सेंट्री की ओरिजिन के बारे में। सेंट्री की कोई भी वीकनेस नहीं है, बस सिर्फ एक वीकनेस है, वो है वॉइड, बस इसकी और कुछ वीकनेस नहीं है। और इसके बिगेस्ट फीट्स जो है, यानी फीट्स इधर काम आते, तो इसने वर्ल्ड ब्रेकर हल्क को, जिसने ब्लैक बोल्ट को मारा था, इतना मारा था कि वो मरने की हालत में था, उसे हर्ट में आके फेंक दिया था कि इसे पकड़ लो। अगर आप ब्लैक बोल्ट के बारे में नहीं जानते तो वो अपने एक आवाज़ से ब्लैक होल को बना सकते, तेज़ यानी चिल्लाने की आवाज़। और उसने मून को भी क्रैक किया था, वो इतना पावरफुल है। और हल्क ने उसे मारा था, वर्ल्ड वॉर हल्क ने। और सेंट्री ने वर्ल्ड वॉर हल्क को मार कर वापस ब्रूस बैनर बना दिया था, जिसने सारे इल्यूमिनाटी को ख़त्म कर दिया था। सिर्फ सेंट्री ने उसे मार कर वापस ब्रूस बैनर बना दिया था। तो ये उसकी बिगेस्ट फीट भी है, लेकिन बिगेस्ट फीट बहुत ज़्यादा है। लेकिन अब हम बात करते हैं थॉर के बारे में। थॉर मार्वल कॉमिक्स के कॉमिक जर्नी इनटू मिस्ट्री इशू 83 अगस्त 1962 को जो रिलीज़ हुआ था। इसे बनाया था स्टैन ली ने, लैरी बर और जैक कैरेबी ने बनाया था। उसका पूरा नाम है थॉर ओडिनसन। ये एक एथगार्डियन है और ये पैदा हुआ था एथगार्ड में। उसके टीम जो है एवेंजर है, थॉर कॉर्प्स है, गॉड स्क्वाड है, एवेंजर यूनिटी स्क्वाड है, वॉरियर 3 है। वॉरियर 3 भी एसगार्ड की एक टीम है। और इसके पावर है सुपर ह्यूमन स्ट्रेंथ, सुपर ह्यूमन स्पीड, सुपर ह्यूमन स्टेमिना, सुपर ह्यूमन ड्यूरेबिलिटी एंड लॉन्गेटिविटी। कुछ लोग लॉन्गेटिविटी मानते हैं, लेकिन थॉर असल में इमॉर्टल भी हम थॉर को कह सकते हैं। और उसके साथ म्यूनियर भी है, और म्यूनियर्स के साथ जिसकी जो पावर है या म्यूनियर या स्टॉर्म ब्रेकर,
وہ انٹر ڈائمینشنل ٹیلیپورٹیشن کر سکتا ہے، الیکٹریسٹی مینیپولیشن کر سکتا ہے، ویدر مینیپولیشن کر سکتا ہے اور فلائٹ بھی کر سکتا ہے۔ تو یہ سب پاور اس کے ساتھ میونیر کے ساتھ ہے، اور یہ اس لیے بھی بہت زیادہ پاورفل ہے کیونکہ یہ اسگارڈین گوڈ اوڈنسن کا بیٹا ہے، اور ارتھ گوڈس جو گایا ہے اس کا بھی بیٹا ہے۔ تو اوڈن ایک اسکائی فادر ہے اور گوڈس گایا جو ہے، اور گایا کو لوگ مدر ارتھ بھی بتاتے ہیں، یعنی ارتھ کی ماں۔ اس نے ایک بار اسکائی کریپر کو بھی اٹھایا تھا، جو جب کچھ ولن نے اسکائی کریپر کو پھینکنے کی کوشش کی تھی، اور اس نے ورلڈ انجن کو بھی پش کیا تھا۔ یہ ایک فینسی سا نام ہے لیکن ان لوگوں نے رکھا ہے، اور یہ ایک یک ڈریسل بھی ہم اسے کہہ سکتے ہیں، یک ڈریسل کا ٹائپ ہے، اور یہ ٹائم ڈیسٹنی نیچر کو گائیڈ کرتا ہے آل ریلمز کے لیے، صرف اسگارڈ کے لیے نہیں ہے۔ اور ایک بار تو نے مور کو صرف غلطی سے مارا تھا اور وہ بے ہوش ہو گیا تھا، اور اس نے ارتھ کو بھی دھوپ درمیان کر دیا تھا، ملین آف ٹنز ارتھ، جو بہت ہی زیادہ، یہ جب ترون کنگ تھور مر گیا تھا اور پھر سے زندہ ہو گیا تھا، یہ تب کی بات ہے۔ اور ایڈیمینٹیم کے چینز کو بڑی آسانی سے توڑ دیے تھے، فینکس فورس کو ہرا دیا تھا۔ فینکس فورس بہت ہی زیادہ پاورفل ایک آئیڈینٹی ہے جو یونیورس میں موسٹ پاورفل چیزوں میں سے ایک آتی ہے۔ اس نے سیلیسٹیل کے اسکل کو بھی کریک کر دیا تھا، اور اس سیلیسٹیل کا وہ جو تھا وہ انبریکیبل ہوتے ہیں، لیکن تھور کا ینگ نون جو میونیر سے پہلے یوز کرتا تھا، اس ایکس کو وہ ہر چیز کاٹ سکتی تھی، تو اس لیے اس نے سیلیسٹیل کے آرمر کو بھی کاٹ دیا تھا، گلیکٹس کو بھی ہرا دیا تھا۔ گلیکٹس بہت ہی زیادہ پاورفل ہے جو پلینٹس کو کھاتا ہے، اور ایک بار تو تھور نے ایک بلو سے ہی ایک پلینٹ تباہ کر دیا تھا۔ اس نے میگوک اینڈ تینوس کو بار بار ہرایا ہے۔ میگوک، اوڈن بھی میگوک سے ڈرتا ہے کیونکہ وہ گوڈس کو کھاتا ہے، اور تینوس کو تو آپ جانتے ہی ہوں گے کہ وہ کتنا پاورفل ہے۔ اس نے اسگارڈ کو روک کے رکھا تھا، اسگارڈ پورا اٹھایا تھا اس نے اور بیٹا ریبل نے سیکریٹ انویژن کے ٹائم، اور اس نے گریویٹیشنل پل جو نیوٹرون سٹار کا گریویٹیشنل پل ہے اسے بھی ریزسٹ کیا تھا۔ گریویٹیشنل پل آف نیوٹرون بہت ہی زیادہ ہوتا ہے، اور میں آپ کو بتا دوں کہ نیوٹرون کی گریویٹیشنل پل کتنی ہوتی ہے، تو ارتھ کی جو گریویٹیشنل فورس ہے اسے 2 بلین ٹائم زیادہ کر دے تو تب ہی ایک نیوٹرون سٹار کی گریویٹیشن بن سکتی ہے۔ اس نے اپنے آپ کو بہت آسانی سے چھوڑا دیا تھا ایک چین سے جس کی وزن تھی 20 پلینٹس کی جتنی، 20 بڑے سے پلینٹ جتنی تھی، جیسے ارتھ کی طرح۔ اس نے ڈائمینشنل رافٹ سے پنچ بھی مارا تھا، ڈائمینشنل رافٹ کو، وہ بہت دور جا کے گیا تھا۔ اور ایک اور بھی بہت زیادہ بڑا فیٹ ہے کہ اس نے اور ایک بار تو ایک ملین ٹن آبجیکٹ کو لات مار کر پھینک دیا تھا، تو وہ ملین آف ٹن صرف اپنے لیگ سے اٹھا سکتے ہیں۔ اور ایک اور بڑا فیٹ ہے اس کا کہ وہ انفینٹ اماؤنٹ آف وزن کو اٹھا سکتا ہے۔ سپرمین اور تھور دونوں صرف اٹھا سکتے ہیں انفینٹ اماؤنٹ آف پاور۔ اور اس نے تو ایک بار آرم ریسلنگ میں 2 پلینٹ کو ہی آربٹ سے پھینک دیا تھا۔ وہ تھور اور ہرکولیس بہت اچھے دوست تھے کامکس میں، وہ دونوں پنجہ لڑا رہے تھے، تو اس وجہ سے پورا پلینٹ ہی آربٹ سے چلا گیا تھا۔ سلور سرفر کی جو فورس فیلڈ ہے اسے بھی بہت آسانی سے توڑ دیا تھا یہ تھور نے۔ اور لفٹڈ ورلڈ سرپنٹ کا وزن بہت ہی زیادہ ہے، وہ ارتھ سے 3-4 بار گھوم سکتا ہے، اتنا وہ بڑا ہے۔ اور اس کا وزن بلین ٹنز میں نہیں بلکہ ٹریلین بھی نہیں ہے، ٹریلینز ٹنز میں ہے اس کا وزن، تو آپ سوچ ہی سکتے ہیں کہ وہ کتنا ہی پاورفل ہوگا۔ ایک بار لوکی نے اس پر پیزا ٹاور گرا دیا تھا، جو لیننگ ٹاور نہیں ہے پیزا کا، اسے تھور نے اپنی ایک انگلی سے ہی روک دیا تھا، اور وہ ہلک کی سٹرینتھ کی برابری دے رہا تھا 1 گھنٹے تک۔ اور
ہلک جو تھا وہ پورے غصے میں تھا، کیونکہ ہلک تو غصے میں ہوتا ہی ہے، اور تھور ہولڈ بیک کر رہا تھا اور اسے کہہ رہا تھا کہ ہم تمہارے دوست دشمن نہیں۔ اس بیٹل میں سینٹری جیت جائے گا تھور کی نارمل فارم سے، لیکن اگر ہم رون کنگ تھور کے بارے میں بات کریں تو پھر رون کنگ تھور ہی جیتے گا سینٹری سے۔ تو اس ویڈیو کو لائک کریں، کمنٹ کریں، شیئر کریں، سبسکرائب کریں۔ تھینکس فار واچنگ گائز۔ You say you love me, but I don't think that it's